अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हॉटलाइन में हूं फैसल रहमान लाइव इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में भी जैसे मैंने कहा कि कल भी हमने ये बात की थी सूबों की तकसीम के हवाले से, काफी इंटरेस्टिंग डिबेट थी। कल आपने PMLN का, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, MQM का और फिर उसके बाद आपने जनाब दुरानी साहब, मोहम्मद अली दुरानी साहब का भी मौक़िफ़ सुना। आज के प्रोग्राम में आपके पास हम ऑब्वियसली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, PMLN का और इसके अलावा ANP का भी मौक़िफ़ लेकर के आएंगे, क्योंकि जब मैंने रात को बैठ के मैं कुछ स्केचेस देख रहा था, कुछ पाकिस्तान का नक्शा देख रहा था, फिर किस तरह डिविजन्स हैं और किस तरह किसके सूबे में कितने डिविजन्स हैं, किसका कितना रकबा, कितनी आबादी, उस हवाले से कुछ बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म की डिमार्केशन नजर आती है। आज के प्रोग्राम में उसी पर बात करेंगे। आज के मेहमानों को पहले तारुफ करा दूं जी। मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त शौकत बसरा साहब, रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, पंजाब असेंबली में डेप्यूटी ऑपोजिशन लीडर हैं। बहुत बहुत शुक्रिया बसरा साहब, आप प्रोग्राम में आए। उनके बराबर में तशरीफ रखते हैं जनाब सेनेटर जफर अली शाह साहब, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के। बहुत बहुत शुक्रिया शाह साहब आपका भी। और हमारे तीसरे मेहमान हैं जनाब सेनेटर शाहिद सैयद साहब, रहनुमा अवामी नेशनल पार्टी के। बहुत बहुत शुक्रिया शाहिद सैयद साहब, आप भी प्रोग्राम में आए। नाज़रीन, इससे पहले कि मैं बातचीत का या डिबेट का आगाज करूं, क्विकली आपको दो साउंड बाइट सुनाते हैं, एक चौधरी शुजात हुसैन साहब की और एक चौधरी निसार की। आइए सुनते हैं। सदर साहब की बात और ये रेवोल्यूशन मूव किए हैं 3-4, उनका ये ख्याल है कि इस तरह करते करते रायगढ़ का भी रेवोल्यूशन मूव कर देंगे कि वहां भी सूबा बनना चाहिए। ये तो जनूबी पंजाब के लोगों की आंखों में धूल झोंकने के मुतरादिफ है। 4 साल ये खामोश तमाशाई बने बैठे रहे। इनको जनूबी पंजाब याद आया ना कोई और सूबा याद आया। ये अपनी जेबें भरते रहे, ये लोड शेडिंग करते रहे, ये लूट मार करते रहे। आज जब जाने लगे हैं तो इनको जनूबी पंजाब याद आ गई। दो इंपॉर्टेंट चीजें बसर साहब, पहली चीज जो आपसे शुरू करूंगा, आप लोगों ने कहा जनूबी पंजाब को हम डिवाइड करें। हमारी बात होती है फैसल करीम कुंडी साहब से और उनका बड़ा क्लियर कट मौक़िफ़ है कि जनाब बहुत बड़ी तादाद में, क्योंकि सराइकी स्पीकिंग लोग हैं DI खान में, तो लिहाजा DI खान शुड बी अ पार्ट ऑफ सदर्न पंजाब। फिर उसमें कुछ हिस्सा हम देखते हैं सिंध की भी बात होती है, उसमें बलोचिस्तान की भी बात होती है, टेक्निकली स्पीकिंग अगर हम उसको बिल्कुल डाउन करते हैं। और फिर सर हजारा का भी आपने देखा, शाहजहां यूसुफ साहब मौजूद थे, हजारा सूबे की अलग तहरीक चलती है, मालाकंड जो कि एजेंसी है आपकी, और फिर फाटा की भी अलग प्रपोजल दिया नून लीग ने। सर ये की में पीछे बचता ये है सर पेशावर, मर्दान, बनू और कोहाट, ये सर कोई जस्टिफाइड काम होगा? पहले तो मेरा ख्याल है कि ये जो कॉन्सेप्ट है ना कि सूबे बनने से पाकिस्तान, ये एक इमेज दे रही है मुस्लिम लीग नून पोर्ट्रे कर रही है। देखें बात ये है कि क्या सूबे बनने से पाकिस्तान कमजोर होगा, हमें पहले इसको स्टडी करना है। इंडिया आजाद हुआ, उनके आजाद होने के बाद कितने सूबे बने? अब होना क्या चाहिए कि इसके ऊपर बाकायदा कंसेंसस के साथ, डिबेट के साथ और आपस में बैठ के, ये तो आज हमने जो रेजोल्यूशन दिया एक वे फॉरवर्ड है, क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नहीं चाह रही कि जनूबी पंजाब के लोग जो कि साल हर साल से आज महरूमियों का शिकार है, और खास तौर पे गुज़श्ता 4 साल से जब उन्होंने देखा कि हमारे वसाइल जो हैं उनका तमाम का रुख मोड़ दिया गया है सिर्फ मॉडल टाउन या डिफेंस या जाती उमरा की तरफ, तो फिर उनकी महरूमियां शिद्दत इख्तियार कर गई। होना तो ये चाहिए था कि जो एक आइन कहता है और आइन के अंदर बाकायदा प्रोविजन मौजूद है कि सूबे किस तरह बनेंगे। मेरा पंजाब असेंबली से मेंबर हूं, हमने 152 अरकान ने मुस्लिम लीग क्यू और पीपल्स पार्टी ने 19 अक्टूबर 2011 को आप ही ने गालिबन मूव भी किया था। मूव किया मैंने, हमने रेजोल्यूशन जमा करवाया। उस रेजोल्यूशन को बाकायदा गुस्से में आके खादिम आला साहब ने फाड़ दिया कि कौन होता है जो सूबा मांगे हमसे। भाई ये सूबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं मांग रही, वहां की अवाम मांग रही है, उन्होंने उनको टेबल नहीं होने दिया। फिर जब आप बात यह है कि वहां पे वसाइल जो है, आप ये देखिए ना कि होता क्या है कि जुल्म और कुफर की हुकूमत तो कायम रह सकती है, ना इंसाफी की हुकूमत कायम नहीं रह सकती। सर दो चीजें यहाँ पे क्विकली सर, एक तो सर आपके अक्सर हमने देखा माजी में भी सर सदर्न पंजाब के बड़े बड़े लीडर्स, आपके प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रजा गिलानी साहब ने भी का भी ताल्लुक मुल्तान से, आप उसको भी सदर्न पंजाब की उसमें लाते। सर 4-4.5 साल आप लोगों ने क्या किया? इन्होंने तो कुछ नहीं किया, चले मैं मानता हूं 2/3 आबादी तो ऊपर है ना, 1/3 तो नीचे, उसका ख्याल नहीं रखा। डिविजन ऑफ फंड्स पे भी मैं 100% आपसे एग्री करूंगा, उस तरीके से नहीं गए। आप लोगों ने क्या करना? पहले तो ये बात ज़हन में रखनी चाहिए कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो डेवलपमेंट है, जो जॉब्स हैं, वो सारा काम अब खास तौर पे 18th अमेंडमेंट के बाद तमाम 18 वजारतें सूबों को चली गई। NFC अवार्ड में 200 अरब रुपया सूबों को चला गया। अब मैं आपको थोड़ी सी एक मिसाल दे, आपने कहा कि आपने क्या किया। पहली दफा ये हुआ है कि जनूबी पंजाब की तरफ, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का तल्लुक मुल्तान से था, हमारे मेजर वहां पर मंसूबे गए हैं।
میں ان میں بہت ساری مثالیں دے سکتا ہوں. ملتان کی حد تک؟ نہ صرف ملتان کی حد تک. ابھی گئے ہیں پرائم منسٹر پاکستان, انہوں نے افتتاح کیا ہے رحیم یار خان میں جا کے ایک ایسے برج کا جسے کم از کم 100-150 کلومیٹر کا اور بہت بڑا برج ہے وہ. اچھا, اسی طرح چشتیاں پہ انہوں نے بھاول نگر میں اب میں گزارش آپ کو یہ کرنا چاہتا ہوں, لیکن ڈیبیٹ یہ نہیں ہے. ڈیبیٹ یہ ہے کہ اگر صوبہ بنے گا تو اس سے مسلم لیگ نون کو یا کسی اور کو یہ وہ کیوں سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے اوپر زیادتی. بات صرف یہ ہے کہ یہاں پر اچھا میں صرف ایک بات کہہ دوں. میں دیکھیں گزارش صرف اتنی ہے کہ یہاں پر ایک ریزولوشن آ گیا ہے قومی اسمبلی کے اندر, اب وہ پنجاب اسمبلی کو جائے گا. اس کے اوپر سب لوگ بیٹھ کے وائبل اور ایسے صوبے جو آپ نے کہا آتھینٹک بات کی جائے, ایسے صوبے بنائے جائیں جو اپنے فنڈ جنریٹ کر سکیں اور اپنے پاؤں پہ خود کھڑے ہو سکیں. یہ نہ ہو کہ ہم بعد میں پھر دیکھیں مرکز پہ اوپر سر اس پہ ڈیفینیٹلی لائبریری. آؤں گا. سر میں شاہ صاحب آپ کی تو میں بعد میں آتا ہوں, پہلے میں کیونکہ میں نے تھوڑا سا سٹارٹ پروگرام کا کیا ہے KPK سے. میں چاہوں گا شاہد سید صاحب, ہزارہ تحریک آپ نے شاہجہاں یوسف صاحب کو بھی دیکھا, ان کے والد بھی پھر بابا حیدر زمان کا بھی ہزارے کی تحریک کے والے سے بات کرتے ہیں. مالاکنڈ کی ڈیفینیشن ایجنسی کی ہے سر, کل کو کہے گی میں نے فاٹا کے ساتھ ملنا ہے, یہ بھی ممکن ہے, عین ممکن ہے. آپ لوگ بات کرتے ہیں DI خان کریم کنڈی, جو آپ کے فیصل کریم کنڈی ڈپٹی اسپیکر نیشنل اسمبلی ہیں, بڑا کلیئر کٹ بولا ہے کہ ریفرینڈم کرا لیں میرے علاقے میں, سب کے لوگ ہم لوگ سدرن پنجاب کے ساتھ شامل ہونا شروع. سر پیچھے بچے گا کیا پھر KPK میں؟ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری ملک کی ہماری جو 18 کروڑ عوام کی بدقسمتی ہے کہ ہم ایسے کہانی ایسے سٹوریوں پہ پھنسے ہوئے اور سیاسی سکور کر رہا ہے کہ جن سے عوام کو کچھ نہیں ملنا ہے. جو ہمارا آئین ہے, آئین میں سب کچھ کلیئر ہے, ان کا طریقہ کار بھی کلیئر ہے. اگر اس طریقہ کار کو ہم چھوڑ کے آسمان سے اترے, زمین سے اترے, پہاڑ سے چلو, دریا سے نکلو, کرنا وہی ہے جو آئین میں لکھا ہے. باقی رہی ڈیمانڈ پہ, مانگنا سب کا حق, ہر آدمی مانگے, لیکن ان کا آئینی طریقہ کار ہے. ٹھیک, جس طرح سے لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ پختونخوا کا جو ہم نے خیبر پختونخوا کا نام رکھا تو آپ لوگوں نے زیادتی کی, آپ نے یوں کہا, آپ نے وہ. ہزارہ والے بولتے ہیں. ایک منٹ سنو, میں کلیئر ہوں, ہم نے کوئی نیا صوبہ نہیں بنایا, اسی صوبے کا نام تھا جو 109 سال پہلے, صرف نام کو چینج کیا, لیکن اس کے لیے بھی ہم نے کوئی روڈ سٹار, کوئی ہنگامہ, کوئی اللہ گنا, اور ہم نے کئی مرتبہ اسمبلی سے بل پاس کرایا, مرکز میں نہیں ہوتا تھا. اس مرتبہ اللہ نے ہمیں ایک گولڈن چانس دیا اور ہو گیا, اور وہ ہو گیا. لہٰذا ہم یہ چاہتے ہیں کہ خدا را اس وقت جو ملک کی کنڈیشن ہے, اس وقت جو حالات ہے, میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ اس وقت اس موجودہ گورنمنٹ نے کوئی بہت اچھے کام کیے یا جو اس سے پہلے, چونکہ ایک عامر سے حکومت حاصل کیا, اس وقت پرائم منسٹر حلف اٹھا رہے تھے گیلانی صاحب, تو اسی وقت اس کو کہا گیا کہ ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں کہ کل جہاز اڑ جائے اور ٹرین چل جائے. شروع پہلے دن کی بات بتا, بالکل ٹھیک بات, جو اس حالات میں 187 ارب روپے PSA کو دینا تھے, جو کمپنی کے واجب بولا جاتے, یہ نواز مشرف بھی جاتے وقت ایک جنرل ڈکٹیٹر کو بغیر خون خرابے کے نکالا گیا. تو کچھ چیزیں ایسی ہے اس میں, میں بولے جیسا نیشنل فائنانس بل کی بات ہو گئی, تو اس میں پنجاب نے بالکل ساتھ دیا. میں خود اس میں تھا, ہمارے حیدر صاحب آئے تھے اور سارے چیف منسٹر تھے, پنجاب نے اس میں قربانی. وہ چیزیں جو تصور میں نہیں تھی, جو جنرل ہو گئے, انہوں نے کلیئر کر دیا. یہ سی کنسنسس کو اور مزید چلنا ہے. شاہد صاحب یہ مجھے ملک کے مفاد میں آپ کی بات میں بالکل اگری کرتا ہوں, کیونکہ مجھے, میں آپ سے ایک سوال کوئکلی بریک سے پہلے پوچھوں گا, پھر میں PMLN کا بھی موقف چاہوں گا. کل کو یہ باتیں ہوتی ہیں, PMLN نے ایک بات کیجیے, ہزارہ بھی الگ کریں, پھر فلانا بھی ہو, پھر اور صوبے بنے. میں تو کہتا ہوں ڈویژن بنے, 27 ڈویژن بنے, صحیح ایڈمنسٹریٹو تگڑی ہو کے کرے تاکہ لوگوں کا فائدہ ہو. مجھے بتائیں کل کو پھر یہ جو ہمارا کہتے ہیں جی 40% سے زائد جو آپ کا ہے پختون بیلٹ ہے جو بلوچستان میں, کل کو آپ اس کے لیے بھی مانگیں گے کل کو, تو بھائی آپ سمجھتے ہیں کہ یہ وقت, اس وقت جب لیاری اوپر میں بات کرتا ہوں, گلگت بلتستان, کوئٹہ میں آپ کے سامنے کیا ہو رہا ہے, بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے, پنجاب میں رولا گولا بھی شروع ہو جائے گا جب یہ حالات جو سامنے ہو گئے. آج رات پیپلز پارٹی کی لاہور میں ریلی, گجرانوالہ میں نون لیگ کی ریلی, کل کو یہ آپس میں لڑیں گے, یہ نظر آ رہا ہے. ان حالات میں صوبے کی تک بنتی ہے سر, یا باقی جو آپ کے ملک میں حالات ہوئے ہیں وہ ان کو دھیان دینا ضروری ہے؟ دیکھو, اس پر ہماری تھنکنگ میں یہ بولتا ہوں کہ بالکل مناسب نہیں ہے. اس وقت جو سب سے بڑا انتہا پسندی جو کسی کو شاید سمجھ نہیں آ رہا ہے, جبکہ ہمارے GH کی سیف نہیں ہے, ہمارے مسجد درگاہ داتا کا درگاہ سیف نہیں ہے, ہم آج مسجد میں جو جاتے ہیں وہاں سیف نہیں ہے. ہمیں وہ انتہا پسندی جو پچھلے غلط پالیسی کی وجہ سے ہمیں اس کو روکنا ہے. اس کے لیے ہم سب کو کنسنسس مشاورت کی اور سب ساتھ دینے کی ضرورت ہے. میں تو کئی مرتبہ بول بھی چکا ہوں اور آج بھی شاہ صاحب کے سامنے بھی یہ بات ریپیٹ کرتا ہوں کہ کل ظاہر بات ہے ساری عمر پیپلز پارٹی کی حکومت نہیں رہے گی, ان کی بھی نمبر آئے گا اور یہ حکومت شاید ابھی لوگ اس کو پسند کریں اور آ جائے, تو ان کو بھی پھر ان دوسری پیپلز پارٹی کی ضرورت پڑے گی کہ یہ مشاورت کے ساتھ چلے اور ان کو اعتماد میں لے کے چلے, تب یہ بیڑا پار ہوگا. ٹھیک, اگر مشکلات ہے. ایک بریک لیتا ہوں شاہ صاحب, بریک کے بعد تسلی سے میں چاہوں گا کہ ان دونوں حضرات کا آپ نے موقف سنا, اس کے اوپر جواب دیجیے گا. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں.
जी नाज़रीन, वेलकम बैक। शाह साहब, आपने मौक़िफ़ सुना जनाब शाही सैयद साहब का भी, आपने शौकत बस्तर साहब की भी बात सुनी। अब मैं चाहूंगा आप इस पे जवाब दीजिए इसके हवाले से। देखिए जी, मैं शायद इत्तेफाक करता हूँ कि ये सियासी जमातों को वो हैंडीकैप होते हैं और सियासी जमातें किया करती हैं। जब इंतखाबात आते हैं ना, तो उससे पहले वो ये पॉइंट स्कोरिंग भी और कोई ना कोई ऐसा नारा मुकम्मल हो ना मुकम्मल हो, लेकिन वोट कैचिंग के लिए ये ऐसी बातें होती हैं। अब ये पिछले कोई 1.5-2 साल से बात चल रही है, सराइकी सूबा सराइकी सूबा सराइकी सूबा। अब सराइकी सूबे के बड़ा नारा लगाया साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने भी, और उन्होंने कहा जनाब के सराइकी सूबा जी सराइकी, लेकिन करारदाद में तो सराइकी सूबे की हिम्मत नहीं पड़ी उनकी कि उसको जुनूब कर दिया ना, जुनूब सराइकी सूबा तो हुआ ना। अब जब नूब शमाल लोग समझेंगे तो पता चलेगा ना कि क्या मतलब है। सीधा सीधा उन्होंने ऐसे लाइन डाल दी ना जी बीच में। मैं यही अर्ज करता हूं ना कि वो सराइकी से तो गए ना, भाग गए। मतलब दूसरी बात ये है कि बसा साहब ने फरमाया कि जनाब ये लोगों की डिमांड है और लोगों की बड़ी मारूमियां हैं। ये मेन आर्गूमेंट ये है मतलब, और इसी से इस्तेसाल पैदा भी होता है और इस्तेसाल दूर भी होते हैं। मतलब कि लोगों की डिमांड है कि मारूमियां। अब सवाल ये है फैजल साहब के मारूमियां अगर हैं, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो हैं वो कोलड़े के रहने वाले हैं, ये उसी सूबे के जिसके करारदादे पास कर रहे हैं वज़ीर आज़म रह चुके हैं। ठीक, और उनको किसने बड़ा मना? मजेदार तरीके से आप कहते हैं रह चुके हैं साबिक। अच्छा, हाँ, उसमें भी आएंगे सर, उसमें भी आएंगे। अब सवाल ये है, ये भी वोट कि बनाने भाई वाली बात किसने मना किया था उनको जबकि वो वज़ीर आज़म थे वो मारूमियां दूर ना करें? मना किया किसी ने उनको? अच्छा, ये लतीफ खोसा साहब गवर्नर पंजाब, उस हिस्से के भी गवर्नर है, किसने मना किया इनको कि वहां की मारूमियां दूर ना करें? ये गुलाम मुस्तफा खर साहब जो ये इधर बाबड़ा बाजार के रहने वाले हैं, ये भी उसी सूबे के हैं, किसने मना किया था इनको कि वो ना करें? सो मच सो गुरमानी साहब। सर इनको छोड़ दें, अभी आपकी बात हो रही है सर। तकरीबन 1/3 पॉपुलेशन इफ आई एम नॉट रॉन्ग सर आपके सदर्न पंजाब की बनती ठीक कह रहे है। हैं। अच्छा, मुझे आप ये बताएं, प्रॉब्लम्स तो उनको हैं सर, अगर आप नहीं, कंपैरिजन देखें तो शाह साहब अभी तक क्या ये अच्छा गलत ही सही, लेकिन तासुर क्यों है? मेरी तसर नहीं जल्दी करवाइए ना जी, वोट क्या आपका सबों की रिपोर्ट है वहां पे। सुने तो सही ना, मतलब नहीं होगी। ओके, मेरे पे सवाल ये है कि ये अपने लोगों का इस्तेसाल भी करते हैं। फारूक लगारी साहब प्रेसिडेंट रहे हैं, अल्लाह मग़फ़िरत करे उनको। मैं सर आपको इतने नाम गिनवा सकता हूं जो इलाके ज्यादातर लोग उधर से रहे हैं। तो पावर रही है उनके पास, क्यों आज तक अगर वहां पर स्कूल अगर नहीं बना किसी मुजारे का तो वो क्या कसूर हमारा है? ये इनका एटीट्यूड था या फिर इनके पास वो बार्गेनिंग पावर रखना चाहते थे ये कल को आपको टाइट करने के ये लिए? एटीट्यूड हमें क्या टाइट इन्होंने करना है? सवाल ये है कि जब रेजोल्यूशन पास किया आप लोगों को, मैं रेजोल्यूशन की भी बात करता हूं मैं। अब सवाल ये है कि वो उन लोगों की मारूमियां दूर करते, लेकिन मारूमियां दूर इसलिए नहीं वो करते कि अगर मारूमियां दूर हो गई, अगर वहां स्कूल बन गया, कोई कॉलेज बन गया, वहां पर अगर कोई अस्पताल बन गया, क्योंकि अपना तो ये इलाज इनका इस्लामाबाद लंदन लाहौर से हो जाता है, बच्चे इनके एचईसन में इधर उधर पढ़ते हैं। ये हैं वो इस्तेसाल करने वाले, और अब नया इस्तेसाल लोगों का कर रहे हैं कि जनाब हम आपको सूबा देना है, क्योंकि अब ये आप सूबे के फेवर में हैं? आप फेवर में हैं सूबे के? मैं बिल्कुल नहीं हूं। मेरी बात सुन लेना सर, मतलब हाँ या नहीं में सर? मैं नहीं हूं। तो फिर सर कल आपने 4 बनवा दें। सुने नहीं। अच्छा चले बोले। अगर एक लफ्ज पे सवाल जवाब होना है तो बात चलेगी। चलिए वो हाँ हो गया ना, आगे बताइए। सर मैं अर्ज कर रहा हूं कि ये मैं तयद करता हूं इनकी, इट इज ए डीप रूटेड कंस्पिरेसी अगेंस्ट द फेडरलिज्म, अगेंस्ट पाकिस्तान। ये कोई ऐसी बात 4 हमने दिए हैं तो इसलिए दिए ना। अब अगर ये इनकी गुड ये बोनाफाइड है इनकी मूव, पहली बात तो ये है जनाब, मैं तलब इल्म हूं, कानून का भी सियासत का भी, ये करारदादों से कभी सूबे बने? मुझे बता दें कि ये इस करारदाद से सूबा बन जाएगा? ये करारदाद जो है बनेगा नहीं बनेगा, लेकिन प्रोसीजर में लगेगी और तो अगर तरीकेकार पे गए। शाह साहब इजाजत दीजिए, मैं थोड़ा सा कमेंट ले लूं यहां से। मेरी बात सुनने में बात आ गई है, मैं इसमें थोड़ा सा लोगों को गुमराह न करें इस तरह के मतलब है कि ये लाइन में आ गया है। मतलब अवाम तक असल बात तो चली गई है। मुस्लिम लीग का असल चेहरा कौम के सामने आपने पेश कर दिया है, और क्या साहब ने ये हमारा चेहरा कैसे पेश कर दिया है? मैं दरमियान में मैं नहीं बोला, उन्होंने उसको मजीद माइक्रो लेवल पे और डिवीजन की बात की है। उन्होंने तो मेरे ख्याल में जो मियां साहबान की सोच है, जो पार्टी की सोच है, उन्होंने पेश कर दी कि हम सुबह नहीं बनाना चाहते और ना चाहते हैं कि कोई सुबह इस बुनियादों पर देखना ये बात कोई बुनियाद की बात नहीं की उन्होंने। ये अब आगे करेंगे बुनियाद की बात। देखिए गुजारिश सिर्फ इतनी है, अभी इन्होंने ये कहा, मैं एक मिसाल, अब मैं चूंकि पंजाब समझ मेरा तलक है, शाह साहब वहां पे है नहीं है,
रातों रात 2 महीने के अंदर बगैर पंजाब असेंबली से मंजूरी लिए हुए, जहां से शहनशाह मुअज्जम खादमाला की सवारी गुजरनी है, वहां से 2 महीने में 3 अरब का पुल बन जाता है। उसको हम कहते हैं अब कलमा चौक के ऊपर जो बना है, ठीक। अभी रिंग रोड 150 अरब का मंसूबा है, आपने विदाउट अप्रूवल वो बना दिया। आपने 3 रोया सड़कें जाती उमरा को, जहां पे कहते हैं खादमाला बसते हैं, जो 40-50 से। अब बात यह है कि मेरा जिला बहावल नगर है, मैं अब छोटी मिसाल देता हूं साहब आपको। टोटल हमें 40 करोड़ रुपए चाहिए फैसल, कोई हमारा सोर्स ऑफ इनकम नहीं है जिला बहावल नगर का। मैं मिसाल दे रहा हूं उसको, मरोट है, वहां पे लैया है, वहां पे सिर्फ पानी की वाराबंदी के लिए किसान, चूंकि बेस जनूबी पंजाब जो है उन लोगों का Agriculture। ये है कि एक तो वो एग्रीकल्चर, एक दूसरा वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट देते हैं। 30 साल से हमारी हुकूमत नहीं आई, ये तो कह रहे हैं ना हमने वहां पे क्या किया है। भाई गुजारिश ये है, आप लोग तमाम वसाइल का रुख जब मोड़ देंगे, अपने क्रिमिनल एलिट्स के लिए जो लाहौर में बसती है, आपके खिलाफ तो अंदर लाहौर में चले जाएं। हमारे इलाके में जानवर इंसान एक जगह से पानी पी रहे हैं, तो ये कह रहे हैं ना, डॉक्टर हॉस्पिटल है तो डॉक्टर नहीं है, स्कूल है तो बाउंड्री वॉल नहीं है। ये सारी एडमिनिस्ट्रेशन इश्यूज है सर, एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज है। एक बात बता दूं, इन्होंने ये कहा कि सूबे इस तरह नहीं बनते। भाई सूबे किस तरह बनते हैं सर? आप सूबा नहीं बनाएंगे। आप मुझे एक बात बताएं सर, 2 बातें, बड़ा मैं बिल्कुल न्यूट्रल होकर बात करूंगा, फिर मैं साहब पे भी जाऊंगा आगे। फैसल करीम कुंडी ने ऑन रिकॉर्ड ये बात की, 1-2 दिन में हमारे पास ये प्रोग्राम है, चल जाएगा इसी चैनल में। उन्होंने कहा क्योंकि जी इतने लोग सराइकी स्पीकिंग हैं, लसानियत की बात मैं कह रहा हूं, और पश्तो स्पीकिंग कम है, तो लिहाजा DI खान को हिस्सा होना चाहिए पंजाब का, सदर्न पंजाब। मेरी बात सुने सर, मेरी बात सुने आप, और बड़े करते धरते इज वेरी क्लोज टू दी प्राइम मिनिस्टर, उनके बेटे भी उनके बड़े दोस्त यार हैं, आपको पता है ये सारा सिस्टम। मुझे बताएं सर, इस वक्त में सर, और मेरा कोई क्वेश्चन नहीं सर, जब पाकिस्तान में इतनी चीजें मसले मसाइल हैं, लियारी में क्या प्रॉब्लम है, कितना कुछ हो चुका, शहीद साहब भी बताएंगे कि अभी भी आज तक स्वाद बुने में जो तालिबान अभी तक जो आप मुझे बताएं हालात बने में, आज फौज निकलती है, कल को क्या होगा आपके सामने? सर ये टाइम है, एक मेरी एक मैं सियासी मेरी बात सुने, आप कह रहे हैं ना ये टाइम फिर आपके पास वापस नहीं आएगा। मैं वहां के लोगों की आंखों में खून देख रहा हूं, मेरी गुजारिश सुन ले आप तो ये कहते हैं ये टाइम है, देखें कब टाइम आएगा। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिवाय मुस्लिम लीग एन के आइसोलेशन का शिकार है, अकेली खड़ी है। तमाम पाकिस्तान की जमातें एक पेज पे हैं, हम उनके साथ चल रहे हैं। सर आज सुन ले, आगे सूबों की बात करें जो आपसे अलग होते हैं, एक बात बता दूं, सब फटा बन जाएगा, आपको रूट बता दूं। ये कह रहे हैं क्या करारदादों से सुबह बनेगा? भाई जब आप नहीं बनाना चाहेंगे तो मैं आपको एक मैसेज दे दूं, कल जो हमने 2/3 मेजोरिटी से रेजोल्यूशन पास किया ना, ये मैसेज दिया है हमने खादमे आला को, ये मैसेज दिया है कि आइन के अंदर रूट ये है कि हम अगर अब ये पंजाब असेंबली से पास नहीं करेंगे, हम 2/3 मेजोरिटी से बिल पास करवाएंगे नेशनल असेंबली से, चेंज करा देंगे, पास करवाएंगे सेनेट से, फिर हम कोशिश करेंगे एंड ऑफ द डे, प्लान है एंड ऑफ द डे कोशिश करेंगे कि मुफाहमत से सूबा बने, उसकी बाउंड्री वाल मुफाहमत से बने, हम लसानियत की बुनियाद पे, जबान की बुनियाद पे, एडमिनिस्ट्रेटिवली। अब मेरी गुजारिश सुन ले, कोई माइका लाल आज आप कह रहे हैं ना ये कि सियासी नारा है, अगला जब अगली असेंबली आएगी, हमारा अपनी असेंबली होगी, अपना गवर्नर होगा, अपनी सूबे की कोर्ट्स होगी, अपना पुलिस कमीशन होगा। गिलानी साहब के बेटे को बनाना चाहते हैं सर वहां से, सारी दुनिया ये क्यों बोलती है सर? इतना पैसा डालना, उन्होंने अपनी अगली नेक्स्ट जनरेशन सेट कर दी वहां के लिए, अभी शाह साहब ने कहा इतना पैसा कहां से आया? और ये अभी शाह साहब ने कहा कि साजिश है, यही मैं नहीं कहता, नहीं कहते, पूरा पाकिस्तान ये बात करता है सर, पूरा पाकिस्तान ये बात बोलता है सर। अच्छा मुझे बताइए 64%, अब फैसले मेरे भाई हैं, आप जरा लाहौर जाकर जरा देखें जरा कि किसी ने अगर उठना है ना, आज किसी ने पढ़ाई अच्छा इसमें प्रॉब्लम क्या है? मैं जो एक ब्रेक ले लूं शाह साहब, और शाही साहब आप पे भी आता हूं, एक ब्रेक ले लूं। वेलकम बैक। 2-3 बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। कल रात को मुझे एक मैसेज मिलता है और मैसेज में लिखा होता है कि जनाब अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, क्योंकि सिंध में एक बहुत बड़ी कौम बसती है जिसको महाजर कहा जाता है, और उनकी तर्जुमानी हम करते हैं, कुछ सिद्दीकी साहब थे, उनका नाम भी था, मैं नंबर भी मेरे पास है, और उन्होंने कहा कि जनाब अगर सूबा महाजर तहरीक के हवाले से आपको कोई प्रोग्राम करना है या कोई डिबेट करनी है तो मुझसे रब्ता करें। अच्छा, जब मैंने फोन किया, उन्होंने पहले फोन भी किया था, उस वक्त बिजी था, मैंने कॉल बैक किया, नंबर बंद मिला, फिर मैंने MQM से रब्ता किया, उन्होंने कहा जी इस तरह की हमारे हवाले से तो कोई किसी किस्म की बात नहीं है। लेकिन मैं कोट करके कहता हूं कि शेख रोहिल असगर से मेरी बात होती है, और भी नून लीग के लोगों से बात होती है, वो कहते हैं कि जी एट द एंड ऑफ द डे MQM हैदराबाद और कराची को गालिबन एक सूबा बनाना चाहती है। ये उनका एक स्कूल ऑफ थॉट है जो गलत भी हो सकता है। अब डेफिनेटली हम हमेशा सपोर्ट करते हैं कि एडमिनिस्ट्रेटिव बुनियादों पर हो तो बेहतरीन हो। शायद सही साहब ऐसा मुमकिन है, ये भी हो सकता है? कुछ लोगों का ख्याल है कि लियारी का जो फड्डा है सारा इसी चक्कर में, ये एक स्कूल ऑफ थॉट है। मैं आपको ये क्लियर कर दूं, कराची के बारे में जो मेरी नॉलेज है,
मैं आपको थोड़ा पीछे याद दे रहा हूँ, ये बिल्कुल, ब्रिगेडियर आपके इम्तियाज पास साहब जो आएगा। ईसाई का था उसने बोला कि नहीं ऐसा कोई बात नहीं, सुबह पहले उन्हीं लोगों ने, हमारे बदकिस्मती मुल्क ये कि फौजी जब फौज में होता है वो सच बोलता है, झूठ बोलता है, जब रिटायर होता है फिर सच बोलता है। ब्रिगेडियर इम्तियाज जो था उसने इंकशाफात किए, वो जिनापुर वाला जो आपने, वो जो कोई जराफुन नहीं था, कुछ नहीं था। अभी रिसेंटली औरंगजेब में उस दिन फिर दोबारा नक्शा टीवी पे देखा, आपने देखा, सब दुनिया ने देखा, तो कुछ ऐसी चीज तो है, इसमें कोई शक की बात तो नहीं है। और रातों रात चैकिंग भी हो जाती है, रातों रात बंदे भी साबित हो जाते हैं, रातों रात कराची हमारा, फलाना हमारा। तो ये चीज अगर कोई भी इग्नोर करेगा ये उसकी अपनी होश है। हम इस सब चीजों पे नजर रखे हुए कुछ ना कुछ ऐसी चीजें हैं जो इस मुल्क को डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं। उनका ये भी एक हिस्सा है, उनका ये भी। अब हजारे का, जिस पार्टी का हजारे में एक काउंसलर तक नहीं है और वो बोलेगा हजारे में सुबह बनाओ, मैंने बोला भाई बिल्कुल बनाओ। अब कराची में आकर जहां के बाजार पे जलसा बहुत बड़ा करवा रहा है, लोग उसी का रहा है, स्टेज वही संभाला हुआ है, सुबह बनाना है केपी में और जलसा कर रहा है वहां पे कराची में। तो ये सब वो चीजें कि हजारों बहुत लोग हैं नजर, अच्छा, इनको दो, इनको दो, उनको दो, हमें उसमें कोई इतराज नहीं। हम बोलते हैं कि जो अगर बदकिस्मती से इस मुल्क को अगर कोई बचाए तो उसका वाहिद रास्ता है ये। सर आप देखिए ना, सिंध में शाही साहब, सिंध में अगर बनता है ना मिसाल के तौर पे कराची हैदराबाद अगर सुबह बनता है, मैं मिसाल देता हूँ, तो पीछे सर मीरपुर खास, सक्खर और लाड़काना बचता है। ये सिंधी कैसे बर्दाश्त करेगा, हम कैसे बर्दाश्त करेंगे, दूसरा कैसे बर्दाश्त करेगा। ये सिर्फ लड़ाई करना है, इस मुल्क को बेरूज बनाने की साजिश है। लयारी में कच्ची और बलूच दोनों भाई थे, कल तक भाई थे, आज जानी दुश्मन है, आज जानी दुश्मन है। एक पीपल पार्टी का वोट है, वहां से हमेशा एमपीए एमएलए दो चार चीज उनके हमेशा उनके होते, ठीक। और उन्होंने कुर्बानियां भी दी। आज उनके बच्चों के साथ, उनकी बीवियों के साथ क्या जुल्म हो रहा है, उनके घर जलाए जा रहे हैं, रफीक इंजीनियर का घर को आग लगा दी, तो ये नबील गोल अपने हल्के में जा नहीं सकते। ये वो चीजें हैं जो मुल्क को कमजोर करने वाली साजिश कौन कर रहा है सर? देखो बात सुनो, अभी देखिए ना कराची में, आप अभी कराची में जो कुछ हो रहा है, पुलिस के अफसरान के बीच में इख्तलाफ है, राय के बीच में, हुजूर वसान नाराज बैठे हुए, वो कहते हैं जी सारा कुछ चीफ मिनिस्टर ने अपने हाथ में ले लिया है। यानी कि ये फिर ये एडमिनिस्ट्रेटिव की जो बात करती है पार्टी, एडमिनिस्ट्रेटिव बुनियादों पर हम चीजें ठीक करेंगे, उनसे ये मसला तो हल हो नहीं रहा जनाब। मैं यही तो आपको अर्ज कर रहा हूँ कि देखो मैं खुद अभी वहां तक, मैं आपको अपनी पार्लियामेंट की बात बताऊं, मेरे को 2 महीने हो गए, 4, 6, 8 सेशन हो गए, और मैंने हल्फन आपको ये बात बताता हूँ कि मैं जो स्टडी करके महीने में जो मेरा दिल भर गया इसी हाल से कि यहाँ पे कोई बंदा ना इस्लाम से मुखलिस है, ना कोई पाकिस्तान से मुखलिस है, वो सिर्फ अपनी पार्टी से मुखलिस है। और पार्टी से क्यों मुखलिस है? इसलिए नहीं कि पार्टी अच्छी है, बादशाह खान बाबा अच्छा था, वही खान बाबा अच्छा, इसलिए नहीं, इसलिए कि मेरी पार्टी ऊपर जाए, हुकूमत हम बनाए, मैं वजीर बनूं और पैसा कमा लूं। हमारी थिंकिंग क्या है? पैसा बनाओ। तो पैसा बनाना अगर हमारा मोटिव है तो ये तो फिर सियासत नहीं हुआ, ये तो मुनाफिकत हुआ। अगर हम मुल्क के लिए सोचे तो भाई आज इस मुल्क को बहुत सख्त जरूरत है नवाज शरीफ की, इस मुल्क को सख्त जरूरत है इमरान खान की, इस मुल्क को सख्त जरूरत है असद जरदारी की, इस हर सियासतदान की इस मुल्क को जरूरत है खुदा के लिए, और इस मुल्क को जरूरत है इन तमाम को इकट्ठा होने की। 18 करोड़ आवाम, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये, जो भी सोच आज तक है, आज तक असम्बली की, आज सीनेट की बात बताओ, जो भी सोच है वो आज पार्टी का है। शाही साहब एक बात, हाँ ये नाम है, मुझे बोलिएगा, मैं आगे शाह साहब पे आऊंगा, मुझे बताएं कि हर वो चीज जो सबको दूर कर रही है, चाहे वो उसके पीछे जो भी रीजनिंग है, सूबों की बात ही सही, वो नहीं होनी चाहिए फिर इसका मतलब है, ठीक? शाह साहब बिल्कुल ठीक। शाह साहब अब एक में कुव्वत है, हमें अगर तबाही की तरफ यही चीज हमें वो जो चीज जो दुनिया के नजर में एक में कुव्वत हमसे लेने की साजिश है, ठीक? शाह साहब ये फिर सिंध के अंदर भी बात होती है, महाजर, ये जो मैं तहरीक की बात कर रहा हूं, कल को आवाज उठ सकती है ना। अभी तो वो कहते हैं चलो नहीं, मैं मिसाल दे रहा हूं, हो सकता है वो कहे जनाब के सिंध कराची के हालात आपके सामने, मार धाड़ आए दिन, अभी बम धमाका, कभी दस्ती बम मार दो, कभी फायरिंग कर दो, लियारी में सब कुछ सिलसिले और आपस में कॉन्फ्रंटेशन। क्योंकि मैं इनसे भी यही सवाल करूंगा, हुकूमत तो पीपल्स पार्टी की है, अगर एडमिनिस्ट्रेशन ही सो कॉल्ड इस किस्म की है कि कभी हसान साहब नाराज, तो कभी जुल्फिकार मिर्जा साहब नाराज, कभी अपने ही मिनिस्टर्स पे नाराजगी आपके सामने, मैं नहीं कह रहा, तारीख बताती है, तो सर फिर क्या है? अब ये तो ये बताइए, नहीं मैं आप चाहूंगा आप तबसरा करें कि फिर इसका मतलब है कि बुनियादी तौर पे एडमिनिस्ट्रेशन इशू नहीं है, सियासी चक्कर ही है ना सारा। देखिए जी, अब बात चूंकि सूबे का सब्जेक्ट आपका सूबे का है, जहां तक कराची की आपने बात की और वहां पर हुकूमत 3 जमातों की है, 2 ये बैठे हुए हैं MQM में, सेंटर में भी इन्हीं की हुकूमत है, वहां पर वो हमारी हुकूमत नहीं है, ना हमारा लेना देना, ना हमारे बारे में कोई वर्डिक्ट आया किसी सुप्रीम कोर्ट से नहीं, ये तीनों का इन्वॉल्वमेंट है। अब ये सारी बात जो है सूबों की, ये बात अब पहली बार तो नहीं चली, इससे पहले जिस जिक्र कर रहे थे आरबी का और वो जनापुर और ये वो मतलब, और जब मैं कहता हूँ बतौर तालिब इल्म, मैं कहता हूँ, मैं जमात की बात नहीं कर रहा, मैं बतौर तालिब इल्म, बतौर शहरी पाकिस्तान की मैं बात कर रहा हूँ कि ये
یہ اختراع اسی بات کی ہے کہ جو یہ صوبہ رہ گیا ہے اس کو ڈس انٹیگریٹ کر دے، اور الٹیمیٹلی جب خدا نہ کرے اگر آج صوبوں کی بات کی تو بنیادی طور پہ مقصد یہ کہ پی ایم ایل این کو ویک کیا جائے، توڑا جائے نا، کیونکہ آپ ادھر ویک ہیں اس سائڈ پر. میں کہتا ہوں جی دیکھیں ادھر strong ہیں. ہماری سیدھی بات ہے نا سر. ہم ویک ہوں گے یا کمزور ہوں گے، یہ کمزور ہوں گے یا ویک ہوں گے، تب نہ کہ ملک اگر ہوگا تو سر ملک اگر بعد میں آتا ہے نا، پہلے تو سیاست کا نہیں ملک پہلے آتا ہے. نہیں سر، اپروچ جو نظر آ رہی ہے سر اس قوم کو یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان ان کے لیے بعد میں غالباً تمام سیاسی جماعتوں کے لیے آئی ایم سوری ٹو سے، لیکن پہلے ان کو اپنی سیاست ٹائٹ کرنی ہے کہ اپنے حریف کو ویک کیسے کرنا ہے. میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ میں تو پاکستان کی بات کر رہا ہوں، میں تو فیڈرلزم کی بات کر رہا ہوں کہ پاکستان ہوگا تو کسی ہماری سیاسی جماعت ہو، ان کی ہو کوئی ہو، اس کی بہت بڑی بات بھی ہوگی نا. سوال یہ ہے کہ یہ جو بات کر رہے ہیں آپ صوبے دیکھیں نا، یہ آ گئی قرارداد، ایک ان کی قرارداد آ گئی، 2 اور آ گئی، 3 اور آ گئی، باجر کی آپ کو آ گئی، اور آج نہیں اور کل آ جائے. سر میسج آیا مجھے، میں میسج شیئر کرنا چاہتا تھا. آج نہیں کل آئے گی یہ بات آئے گی. اور اگر الٹیمیٹلی یہ صوبے بن جاتے ہیں اور کل کراچی کا صوبہ بن جاتا ہے، اللہ معافی دے، کراچی حیدرآباد وہی کراچی حیدرآباد درا ہے ہب ہے پورے ملک کا، تو وہ جو آج اگر وہ صوبہ بنتا ہے تو 8 مہینے کے بعد وہ کچھ اور بھی ہو سکتا ہے. تو یہ اس کا مطلب باقی سارے پاکستان کو بھوکا مار دیں گے، پاکستان سارے کو. بس صاحب بریک، تسلی سے بریک کے بعد واپس آتا ہوں. بریک لیتے ہیں جی، واپس آتے ہیں جی. ویلکم بیک. سر 2-3 چیزیں یہاں پر سامنے آئی سر. بس صاحب ایک تو یہ کہ جو اوور آل ایک پکچر نظر آئی ابھی تک صوبوں کی بالکل ہونے چاہیے سر بنیادی طور پہ، جو بالکل بیک ٹو اسکوائر 1 کوشچن پہ آؤں گا، وہ ہونے چاہیے سر ایڈمنسٹریٹو بنیادوں پر. ایڈمنسٹریٹو بنیادیں سر سب آپ کے سامنے. لیٹس ناٹ ٹارگیٹ پنجاب اونلی. آپ سر کمپلیٹ سارے لیول پر آئیں تو سر یہ آپ کو نہیں لگتا کہ یہ محض ایک سیاسی تھپڑ تھا جو آپ نے مارنا تھا ہمارا؟ بات یہ ہے کہ متعلقہ صوبائی اسمبلی فورم ہے نا، کہ اگر کسی بھی صوبے کے اندر نیا صوبہ بننا ہے، اس صوبائی اسمبلی کے اندر بحث ہو. وہاں پہ اگر فرض کریں جیسے آپ کراچی کے بھی سندھ کی بات کر رہے ہیں، اگر آپ جو کراچی کی بات یا حیدرآباد کی کر رہے ہیں، کیا کسی ایم پی اے نے یا کسی ریپریزنٹیٹو نے جو کہ عوام کے نمائندے اندر بیٹھے ہیں نا سارے سندھ کے، کیا کسی نے وہاں پہ ریزولوشن جمع کروایا ہے؟ یہاں پر ہم لوگوں نے 3 دفعہ یہ نہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی خواہش فیصل، اب میرے اس لیے پاکستان نظر کیوں نہیں آ رہا ہے کہ ایک دفعہ آپ نے پنگا لینا ہے 47 کے بعد مجھے بتائیں کر لیا. آپ بولیں. ایک دفعہ آپ کو میں ریکویسٹ یہ کروں گا، ایک دفعہ آپ چکر ضرور لگا کے آئیں. آپ یہاں بیٹھے اسٹوڈیو میں اسلام آباد. سر میں نے پریکٹیکلی سر آپ ذرا میں نے سر اتنا ٹریول کیا نواز شریف صاحب یا میاں شہباز شریف صاحب کا بھی کلپ آپ پسند نکالیے. ملتان گئے، انہوں نے کہا یہ ہر صورت میں جنوبی پنجاب کو صوبہ ہونا چاہیے. بہاولپور گئے، انہوں نے کہا یہ ہر صورت بہاولپور اسٹیٹ بحال ہونی چاہیے. ابھی شاہ صاحب نے یہ فرما دیا کہ 4 صوبے بنا. گزارش یہ ہے کہ 9 صوبے بنانے والی گل ہے نا جی، یہ کرنڈے نے، اور انہوں نے کلیئرلی کہہ دیا ہے کہ ہم صوبہ نہیں بننا دیں گے. بھائی گزارش یہ ہے اب صوبہ بنیادوں پر، بنیادوں پہ نہیں، انہوں نے کہہ دیا ہم بننے نہیں دینا چاہتے صوبہ. اس لیے کہ بھائی جب آپ ہمارے وسائل کو لوٹ رہے ہیں، جب آپ ہمارے اور آپ کی سوچ کیا ہے، جو ایک میئر کی سوچ ہے، ایک کاؤنسلر کی سوچ ہے، بلوچستان والے تمام لوگ آپ کو یہ کہتے ہیں کہ آپ ان کے وسائل کو لوٹ رہے ہیں. سر وہ تو پہلے ایڈریس کرو جو الگ ہونے کی بات کر رہے ہیں. اگر بلوچستان میں صوبہ بننا ہے تو اس کا فارم صوبائی اسمبلی ہے نا. ہمارے ساتھ یہ وہاں پہ ہماری قراردادوں پھاڑ دیتے ہیں. بھائی وہاں پہ آپ آرگومنٹس کریں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ صوبہ نہ بنے، انتظامی بنیاد میں نہ بنے، تو ہمارے سے وہاں بات تو کریں. ہم جو بات شاہی سید صاحب فرما رہے ہیں، ہمیں سب لوگوں کو ایک پچ پہ بیٹھ کے پاکستان، ہم نے جو مفاہمت کا ڈاکومنٹ ان کے ساتھ سائن کیا تھا، انہوں نے تو پھاڑ دیا اس کو. ہم تو آج بھی چاہتے ہیں، اور یہ جو ہم نے میں کہہ رہا ہوں جو قرارداد دی ہے نا، یہ وے فارورڈ ہے. یہ پنجاب اسمبلی میں ہی جائے گی. وہاں پہ حکمران یہ ہیں، ہم ان کے ساتھ اگر وہاں پر اپروو نہیں ہوتا تو آپ نے 2/3 یہاں کر رہے ہیں، 2/3 اوپر جا کے کرنا ہے، ان کو بائی پاس کرنا ہے. یعنی کہ جو باقی سر ملتان، آپ کے فیصل آباد، لاہور، آپ کے پنڈی ڈویژن، آپ کے سرگوڑا، یہ پاکستانی نہیں ہوا. اچھا اس کا حل کیا ہوا؟ میری گزارش سن لیں. اس کا حل کیا ہے کہ اگر یہ صوبہ نہ بننے دیں، اگر یہ ہمارا رائٹ، اچھا بنگلہ دیش کیوں بنا تھا؟ مجھے بات کر لیں. اگر آپ بنگلہ دیش والوں کو اس وقت بنگلہ دیش بنا دیتے، آج اس پاکستان کا حصہ ہوتا. آج آپ اگر ان کو شناخت نہیں دیں گے، ان کو ان کا حق نہیں دیں گے، اگر اور میں ہم تو بار بار کہہ رہے ہیں سر ایک چیز میں آگے جا رہا ہوں سر، سدرن پنجاب کے زیادہ مسئلے یا بلوچستان کے؟ سر بالکل اللہ کو حاضر جان کے سچ میں نے کب کہا یہ؟ لیٹس ٹاک اباؤٹ بلوچستان. اچھا بلوچستان جو ہے آپ اس کو کمپیئر کر رہے ہیں پنجاب کے ساتھ. میں پاکستان کا حصہ ہے سر. آپ
سر وہ ٹھیک ہے آپ کی بات، پنجاب بلوچستان کے ذرائع وہ لوگ آپ اور پورا پاکستان باقی 38%. سر کسی صدرن پنجاب کی ریزولوشن یونائٹڈ نیشنز کے جگہوں پہ یا گورے بات نہیں کر رہے، بلوچستان کی بات کرتے ہیں. اس کا حل کیا ہے؟ حل یہ سارے اکٹھے ہوں اور ہم نے اب ریزولوشن دے دی. میں میں آتا ہوں، لیکن وہ تو کہہ رہے ہیں سر پلیز. میرا سوال ان دونوں بڑی پارٹیوں کے میرا بھائی ہے مجھ سے بڑے سیدھے اس سے سوال ہے. 65 سال پاکستان بنے ہوئے 63 سال تو ہو گئے اور یہ چاروں صوبے ایک ساتھ تھے. ہم چل رہے تھے، سرائیکیوں کو بھی تکلیف ہے، قبائلوں کو بھی تکلیف ہے، بساؤں کو تکلیف ہے. کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ دونوں بیٹھ کے پہلے پاور پہ، پہلے روزگار پہ، پھر ہیلتھ پہ، پھر ایجوکیشن پہ جو لوگوں کے مسائل 18 کو عوام پہ ایک اس پہ میٹنگ کرے، ان کے لیے سولوشن نکالے، ان کی بدحالی سے نکال کے پھر بھلے ڈیوائڈ کرنا کرو. لیکن آج گھر میں کچھ ہی نہیں ہے اور تم بٹوارے کر رہے ہو. تو اگر 65 سال برداشت کیا تو 2-4 سال 1 سال 5 سال بیٹھ کے وہ ایشو چھیڑو جس سے اس ملک کی گاڑی چل پڑے. گاڑی اب سے رکنے والی ہے. آپ IMF سے ادھار لے گئے، آپ اندرونی حالات جو آپ کے سامنے دے گئے، آپ پسند نہیں کرو کی بات ادارے تباہ ہو گئے. شاہ صاحب فیصلے ایک بات بتا، اگر ہم اس کو پاکستان پیپلز پارٹی اس کو ٹیک اپ نہیں کرے گی نا، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی فیڈرل کی ایک جماعت ہے، کرے تو ایکسٹریمسٹ اٹھ رہے ہیں. اگر ہم لوگ اس کو نہیں ٹیک اپ کریں گے تو اس کا رزلٹ کوئی اور ہوگا. میں آپ کو ابھی شاہ صاحب چلو پوچھیں جی کیا پوچھیں کیا سر؟ آپ نے دونوں بھائیوں کی سنی، شاہد صاحب کی بات اور آپ میں وہ سن رہے ہیں، یہ تو ہم سنتے رہتے اب میں ہیں. دوبارہ پوچھوں کہ جی صوبہ بنے نہ صوبہ، آپ کے موبائل واس ہوئے صوبوں کے بنیادی طور پہ آپ حقوق میں. سر میں شاہ صاحب آپ سے ایک بڑا، کیونکہ یو لائر آلسو سر بائے، کیا یہ حالات، موجودہ حالات جب پاکستان کے بیرونی مسئلے مسائل ایران کے ساتھ وہ کہتے ہیں جی گورے میں سب سارا سمجھ گیا انڈیا کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ ہے نہیں ہے، جاتا ہے نہیں جاتا ہے، ہم سر ایٹ اے ڈویژن آف این ایبسولوٹ بریک اپ ہیں کہ نہیں ہے؟ بالکل ہے، بالکل ہے. فیصل صاحب، جس ملک میں سینٹرل حکومت نہ ہو، وزیر اعظم نہ ہو، کیبنٹ نہ ہو، کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن چل رہے سب چھوڑے میں جی فیصل صاحب. پھر اگر اس طرح اگر آپ کسی کے آرگومنٹ کو اس طرح رد کریں بیٹھے کیسے نہیں؟ اگر تو فیصلہ شریف کورٹ نے سنانا ہے تو بھائی آپ سر وہ ڈیبیٹ کی اور چل رہی ہے سر. میں اگر عدلیہ کو مانتے ہیں، اگر دیکھیں میں بڑی دیر سے خاموش بیٹھا ہوں فیصل صاحب، میں آدمی نہیں ہوں. اب یہ دعوت دے رہے ہیں فیصل صاحب نے، میں نہیں مانتا جی. اور بتائیں آپ مقدمہ کر دیں مجرم رہے سر. ڈیبیٹ ہے سر، یہ ہے تکلیف، یہ تکلیف ہے. 9 سال مجرم رہے آپ. چھوڑے سر سارے مجرم صحیح سر. آپ شاہ صاحب ہمارے پاس اپیل کا حق نہیں ہے، آپ کے پاس اپیلوں کے حق ہے. آپ تو اپیل مانتے ہیں، آپ تو کہتے ہیں اسپیکر فیصلہ کرے گی، بات کرتے ہیں. ڈسکوالیفیکیشن کا بھی روٹ ہے سر. آئین کے اندر. ختم ہو جائے گا. میں چالیس بات کمپلیٹ کر لانا پڑا ہے. بس صاحب شاہ صاحب فرمائیے. میں مہربانی میں کافی میں کہہ چکا ہوں. نہیں شاہ صاحب آپ نے جو آپ میں سر نہیں فیصل صاحب، میں عادی نہیں ہونا. مہربانی جناب جی، میں کوئی اور اگر آپ لیگل سوال کو پوچھنا ہے میں حاضر ہوں. لیکن اگر یہ کہ آپ ان کو گھنٹہ گھنٹہ دے میں بات کروں تکلیف ہو جائے. نہیں شاہ صاحب آپ بولے نا، میں امام ہوں ان باتوں کا. شاہ صاحب آپ فرمائیں. آپ ہمارے بڑے بھائی ہیں، آپ بڑے اچھے بھائی ہیں. آرگومنٹ کے ساتھ آرگومنٹ کے ساتھ بات کر رہا ہوں. آپ نے صوبوں کی بات کی ہے، قراردادوں سے صوبے نہیں بنتے. اگر ان کی ہمت تھی تو یہ بل لاتے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کا. کیا لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں؟ قرارداد سے صوبے نہیں بنتے. اگر یہ بونافائیڈی ہیں، پنجاب کے یہ کا صوبہ بنانا چاہتے ہیں سرائکی یا یہ جنوبی پنجاب کو، تو یہ بل لاتے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کا 239 آرٹیکل کے تحت. ہاں وہ کیوں نہیں لائے آپ؟ اس لیے کہ آپ مذاق کر رہے ہیں ان لوگوں کے ساتھ. جواب ایک شاہ صاحب مجھے بتائیں، جب آپ کہتے ہیں پرائم منسٹر نہیں ہے، کیبنٹ نہیں ہے، کل کی جو قراردادیں منظور ہوئی وہ نہیں منظور ہوئی. پھر کون سی سر یہ جو کہ انہوں نے کہی کہ جی پرائم منسٹر پہ اعتماد مکس کرتا تھے؟ نہیں میں ویسے بات کر رہا ہوں فیصل صاحب. میں دونوں آپ کی باتیں کر رہی ہوں. قراردادیں ہیں اسمبلی کی قراردادیں، باوجود اس کے کہ شور صاحب میں کہتا ہوں جی پاس ہو گئی ہیں. میں یہ تو کہہ رہا ہوں کہ قراردادوں سے صوبے نہیں بنتے. اور جو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پرائم منسٹر نہیں ہے اور کیبنٹ نہیں ہے وہ اور بات ہے. وہ حکومت کے بغیر ملک چل رہا ہے. میں کہتا ہوں ببانگے دوئل کہتا ہوں اور کانسٹیٹیوشنلی کہتا ہوں. آرگومنٹس ملازہ کیجئے. ہم بات کرتے ہیں آپ آرگومنٹس ملازہ کیجئے. اس کا مطلب یہ ہے آپ کو ہمارا جسٹس نہیں مانتے. کس کو؟ ہم اس کے باوجود ہم سمجھتے ہیں آپ نہیں مانتے. غیر آئینی فیصلہ ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ فیصلہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہے، لیکن اس کے باوجود
हम अदालतों से आपकी तरह कभी नहीं लड़े, हमने उन पर कभी हमले नहीं किए, हमने जजों को कभी मारा नहीं, हम अपने केसेस, लेकिन आप ये कहते हैं कि हम नहीं मानेंगे। लड़ते हैं, नहीं हमने ये भी नहीं कहा, हम नहीं हमने मानेंगे। कहा डिटेल जजमेंट आने दे, और अब मैं नहीं, मेरे डिटेल जजमेंट आने दे, और डिटेल जजमेंट आने के बाद कुछ दिनों की बात है। मुझे बताइए कि मैंने एक सवाल उठाया था कि 9 साल आप मुजरिम रहे सर, वो ये दावत दे रहे हैं, अब ये दावत एनआरओ में सर आप भी थे, शाह साहब, ऐसी बात नहीं, ऐसी सर एनआरओ वो ना होता ना, वो बाहर थे सर, आप भी थे, भाई मैं आ गए तो अब की बात हुकूमत में कर आ रहा हूं, अभी इन्होंने की एनआरओ तो चीज ही गलत है, टेक्निकली होना ही नहीं चाहिए, सुबह नहीं बनता, अपना नहीं बनता। अब भी तो कह रहा मुझे हूं। बताइए कि हमने करारदाद दे दी है ना, अगला स्टेप इसका बिल है, अगर आप इसको पंजाब असेंबली से पास नहीं करेंगे, हम चाहते सर हैं हर चीज कंसेंसस से हो, साथ हो, आएगा इधर और आएगा नेशनल असेंबली में। चले सर आएगा तो बस साहब बहुत शुक्रिया, घूम रहा है शाह साहब बड़ी मेहरबानी आपकी, शहसीद साहब बहुत शुक्रिया आपका। शादियों का आपने चलो जी, मंडे को मुलाकात होती है आपसे, इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।